बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून सरगोदा डिवीज़न के वर्कर्स कन्वेंशन में शरीक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कारकुन, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के ओहदेदारान और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की सीनियर नायब सदर और चीफ ऑर्गेनाइजर मरियम नवाज साहिबा, आज हम यहाँ पे जमा हैं और इस बात को पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की क़यादत की तरफ से मैं ये बात वाज़े करनी चाहता हूं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून मरियम नवाज शरीफ की क़यादत में इलेक्शन मुहिम का आगाज कर चुकी है। हम आज से इलेक्शन मुहिम में न सिर्फ उसका आगाज कर चुके हैं, बल्कि इंशाअल्लाह ताला इस इलेक्शन में हम इस फितने को और इसकी जमात को शिकस्त देंगे और पंजाब में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून अपनी हुकूमत बनाएगी इंशाअल्लाह ताला। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून एक अवामी जमात है और हमेशा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने अवाम के साथ साजिशों का मुकाबला किया है। अवाम में जाने से कभी मुस्लिम लीग नून और उसकी क़यादत नहीं घबराती। हमारी एक राय जरूर है, हम समझते हैं कि इलेक्शन जो है वो केयर टेकर सेटअप के तहत होना चाहिए जो आइन में दर्ज है। इलेक्शन जो है वो तमाम असम्बलियों के, वो सूबाई हो कौमी हो, इकट्ठे होने चाहिए। और इसकी वजह है कि इलेक्शन जो है उनका रिजल्ट जो है वो सबको तस्लीम हो, इलेक्शन फ्री और फेयर हो, इलेक्शन में किसी किस्म की धांधली का कोई शाइबा ना हो। और इस मकसद के लिए हमारी ये राय जो है वो अदालतों तक भी है और सुप्रीम कोर्ट तक भी है। और हम ये बात वाज़े करना चाहते हैं कि इलेक्शन से हमें ना कोई खौफ है, ना हम इलेक्शन से कोई पीछे हटे हैं। ये हमारी राय है कि इलेक्शन जो है वो इकट्ठे होने चाहिए और अपने वक्त पे होने चाहिए, फ्री होने चाहिए और फेयर होने चाहिए। इस वक्त पाकिस्तान की जरूरत सिर्फ इलेक्शन नहीं है, इस वक्त पाकिस्तान की जरूरत फ्री और फेयर इलेक्शन है। इस वक्त पाकिस्तान की जरूरत वो इलेक्शन है जिनके रिजल्ट को पूरी कौम जो है वो तस्लीम करे। इस वक्त मुल्क में इंसाफ सिर्फ होना नहीं चाहिए, होता जो है वो नजर होना चाहिए, नजर आना चाहिए। ये इस वक्त इस मुल्क की जरूरत है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायद मियां नवाज शरीफ का आज यही मौक़िफ़ है। मेरे भाइयों, मेरी बात जरा गौर से सुने। ये जो स्टेज पे नौजवान खड़े हैं, इनके हाथों में जो बैनर है उनको पढ़े जरा। ये बैनर जो है कि जज दा भरोसा, भरोसा है यार, जज बाज आवे ना आवे। हम ये हल्फन
میں یہ بات حلفاً کہنے کو تیار ہوں کہ اس نوجوان کو نہ پارٹی نے کہا ہے نہ یہ کبھی ہمیں ملا ہے. یہ جو ایک بینر ہے جس پہ لکھا ہے کہ داماد ہائی کورٹ نامنظور، معاملہ یہ ہے کہ انصاف صرف ہونا نہیں چاہیے، ہوتا نظر آنا چاہیے. اگر عدالتیں جو ہیں وہ ایک فرد واحد کا 4 دن انتظار کریں گی اور اسے کہیں گی کہ جناب آپ تشریف لے آئیں، اور وہ کہے کہ جی آج میں 11 بجے آؤں گا، اس کے بعد کہے میں 5 بجے آؤں گا، اس کے بعد کہے کہ میں 9 بجے آؤں گا، اس کے بعد کہے کہ جی میں اب کل آؤں گا، اور اس کا جو ہے وہ انتظار ہو، تو پھر ایسے ہی نعرے جو ہیں یہ نہ صرف بینروں پہ لکھے آپ کو ملیں گے، بلکہ یہ پھر عوام کے اندر یہ جو بات عوام کے ذہنوں میں جائے گی وہ اس ملک میں انصاف کے بول کو بالا نہیں کرے گی. یہ چیزیں جو ہیں ان کے اوپر دھیان دیا جانا چاہیے. ہم عدلیہ کا احترام کرتے ہیں، ہم عدلیہ کے احترام، ہم نے پاکستان مسلم لیگ نون نے میاں نواز شریف کی قیادت میں عدلیہ کی آزادی کے لیے تحریک چلائی، عدلیہ کی آزادی کے لیے لانگ مارچ کیا، اور عدلیہ کی بحالی جو ہے وہ پاکستان مسلم لیگ نون کے لانگ مارچ کے نتیجے میں ہوئی تھی. آپ یاد کریں کہ جب ہم لاہور سے چلے تھے تو ابھی ہم راستے میں تھے، اور گجرانوالہ تک جب پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ عوام کا ایسا سمندر چل رہا تھا جو کہ واقعی سمندر تھا. ایک سمندر جو ہے اس فتنہ خان نے بھی 26 نومبر کو جو ہے یہ راولپنڈی لے کے آیا تھا، وہ بھی آپ نے دیکھا. اور وہ عوامی سمندر جو میاں نواز شریف کے ساتھ تھا وہ بھی سب نے دیکھا. تو گجرانوالہ ابھی پاکستان مسلم لیگ نون کا لانگ مارچ پہنچا تھا کہ عدلیہ جو ہے وہ آزاد ہوئی، عدلیہ جو ہے وہ بحال ہوئی. ہم نے عدلیہ کی بحالی کے لیے جدوجہد کی ہے، ہم عدلیہ کی عزت چاہتے ہیں، ہم عدلیہ کا احترام چاہتے ہیں، لیکن ہمیں اس بات کا افسوس ہے کہ اس قسم کے بینرز، اس قسم کے نعرے یہ لوگوں کے ذہنوں میں کیوں آ رہے ہیں. اس کا بندوبست ہونا چاہیے، اور ایسی باتیں نہیں ہونی چاہیے، ایسا عمل نہیں ہونا چاہیے. اب آپ دیکھیں کہ سپریم کورٹ میں بعض ایسے معاملات ہوئے ہیں کہ جس کی بنیاد کے اوپر وہاں سے انصاف کی توقع جو ہے وہ نہیں کی جا سکتی. بعض صاحبان ایسے ہیں کہ جن کا ایک ماضی ہے کہ انہوں نے مانیٹر جج بن کے اس بات کو مینج کیا کہ میاں نواز شریف کو ایک جھوٹے کیس میں جو ہے وہ سزا دی جائے. ارشد ملک جو کہ اب اس دنیا میں نہیں ہے، اس کی ویڈیو جو ہے وہ اس وقت بھی موجود ہے سوشل میڈیا پہ، جس میں وہ کہتا ہے کہ مجھے ایک جج صاحب نے بلا کے کہا کہ میاں نواز شریف کو دونوں کیسز میں 14 سال کی سزا دو. میں نے تو میاں صاحب پھر بھی 7 سال کی سزا دی ہے. یہ چیزیں جو ہیں یہ عوام کے سامنے آئیں گی اور ان کا کوئی سو موٹو نوٹس نہیں ہوگا، ان کے اوپر کوئی تحقیق نہیں ہوگی، ان کے اوپر کوئی پوچھ گچھ نہیں ہوگی، تو پھر لوگوں کے ذہنوں میں ایسی چیزیں آئیں گی جس کی وجہ سے عدلیہ کے احترام میں جو ہے وہ کمی آئے گی. ہم اس احترام میں کمی نہیں چاہتے، ہم چاہتے ہیں کہ یہ چیزیں جو ہیں ان کا تدارک ہونا چاہیے، ان کی پوچھ گچھ ہونی چاہیے، ایسی باتوں کے اوپر بھی سو موٹو نوٹس ہونے چاہیے. اور میں یہ بات آج واضح طور پہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر آئین میں جو سکیم دی گئی ہے کہ پورے ملک میں جب الیکشن ہو
पूरे मुल्क में जब जनरल इलेक्शन हो तो पूरे मुल्क में चारों सूबों में और वफाक में केयर टेकर सेटअप होना चाहिए। अगर इसके मुताबिक आइन के मुताबिक, आइन में सिर्फ 90 दिन नहीं लिखे, आइन में ये भी लिखा हुआ जो मैं कह रहा हूं, अगर इसके मुताबिक इलेक्शन नहीं होंगे, मैं ये बात दावे से कहता हूं कि ये फितना खान जो है जब ये हारेगा और इंशाअल्लाह ताला हारेगा, ये रिजल्ट को तस्लीम नहीं करेगा। ये दोबारा से लॉन्ग मार्चेस करेगा, दोबारा से जो है वो मुल्क में अफरा तफरी और अनारकी के लिए ये जो है ये दोबारा अपना काम शुरू करेगा। ये मुल्क को दोबारा अफरा तफरी और अनारकी का शिकार करेगा। ये मुल्क जो है वो पहले ही अदम इस्तेहकाम का शिकार है। जब तक मुल्क सियासी तौर पे अदम इस्तेहकाम का शिकार रहेगा, जब तक ये मुल्क इसी तरह से धरनों में, लॉन्ग मार्चेस में, एहतजाजों में घिरा रहेगा, ये मुल्क मुआशी तौर पे मुस्तहकम नहीं हो सकता। और जब तक मुआशी तौर पे मुस्तहकम नहीं होगा, ये महंगाई खत्म नहीं होगी, आम आदमी जो है उसके हालात बेहतर नहीं होंगे। मेरे भाइयों और बहनों, इस वक्त मुल्क जिन मुश्किलात में है उसकी वजह सिर्फ और सिर्फ इस फितना खान की ये पॉलिसी है, इसका ये अमल है जिसकी वजह से मुल्क अदम इस्तेहकाम का शिकार है। और सियासी तौर पे अदम इस्तेहकाम की वजह से मुल्क जो है वो मुआशी तौर पे नीचे जा रहा है। आप देखें कि 31 मई 2018 को या 28 अगस्त 2017 को जब इस मुल्क के ऊपर मियां नवाज शरीफ की हुकूमत थी, मियां नवाज शरीफ की क़यादत में मुल्क आगे बढ़ रहा था, आप देखेंगे उस वक्त डॉलर की क्या कीमत थी, घी की क्या कीमत थी, आटा कितने में किलो था, बाकी चीजों की कीमतें क्या थी। ये सारा जो तबाही हुई है, ये मुआशी तौर पे जो भट्टा बैठा है, ये सिर्फ कोई 7-8 माह की बात नहीं है, ये पूरे 5 साल, जिसमें पूरे 4 साल इस फितने के और इस फसाद की वजह से है, जिस वजह से जो है ये सारा अमल हुआ है। मैं आखिरी बात आपसे ये करनी चाहता हूं कि आज ये वर्कर्स कन्वेंशन जो है, ये हमने इंतखाबात की तैयारी का अमल जो है ये शुरू कर दिया है। और अब आप तैयारी करें, अब आप तैयारी करें, बहुत जल्द मियां नवाज शरीफ इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान आएंगे और सरगोदा में और मेरे भाइयों, मेरी बहनों, सरगोदा में इंशाअल्लाह ताला अगला जलसा जो है वो सरगोदा की तारीख में बेमिसाल होगा और उससे मियां नवाज शरीफ खिताब करेंगे। और ये जो हालात हैं, ये मियां नवाज शरीफ के अलावा ये हालात जो हैं ये सुधर नहीं सकते। मियां नवाज शरीफ एक आजमूदा लीडर है। मियां नवाज शरीफ ने 90 की दहाई में भी इस मुल्क को तरक्की दी, इस मुल्क को तरक्की दी। ये मुल्क 90 में एशियन टाइगर बनने जा रहा था। मियां नवाज शरीफ की क़यादत में एशियन टाइगर बनने जा रहा था। उस वक्त भी मियां नवाज शरीफ के खिलाफ साजिश हुई। उस वक्त एक इस्टेब्लिशमेंट का बाबा जो था वो गुलाम इसहाक खान था, उसने मियां नवाज शरीफ के खिलाफ साजिश की। उस वक्त भी मुल्क तरक्की करके आगे बढ़ रहा था। 1999 में जब पाकिस्तान एटमी कुव्वत बना, जब पाकिस्तान पूरी दुनिया में आगे बढ़ रहा था, पाकिस्तान तरक्की कर रहा था, 12 अक्टूबर आ गया। उस वक्त भी जनरल मुशर्रफ ने पाकिस्तान के खिलाफ और मियां नवाज शरीफ के खिलाफ साजिश की। उसके बाद 2013 में जब मुल्क डिफॉल्ट कर रहा था, जब मुल्क में दहशतगर्दी थी, उस वक्त भी इस कौम ने, आपने मियां नवाज शरीफ को वोट दिया, मियां नवाज शरीफ के ऊपर एतमाद का इजहार किया।
میاں نواز شریف نے اگلے 4 سالوں میں اس ملک سے دہشت گردی ختم کی اور اس ملک میں جو ہے وہ لوڈ شیڈنگ کو ختم کی اور 2018 میں ملک دوبارہ ترقی کے جو ہے وہ اوپر گامزن ہو چکا تھا، لیکن دوبارہ سازش ہوئی اور اس گڑی چور اس فتنے کو اس ملک کے اوپر مسلط کی گیا اور اس نے دوبارہ جو ہے وہ ملک کو اس صورتحال سے دوچار کیا۔ میرے بھائیوں اور بہنوں اور پاکستان مسلم لیگ کے کارکن ساتھیوں، یہ اس وقت جس مشکلات کا شکار ہے پاکستان، اس کا ایک ہی حل ہے اور وہ میاں نواز شریف ہے۔ میاں نواز شریف آ رہا ہے، گھر گھر جائے، ہر محلے میں جائیں، یہ میسج دیں کہ ان حالات میں پاکستان کو میاں نواز شریف لیڈ کرے گا تو پاکستان انشاءاللہ تعالی آگے بڑھے گا، ترقی کرے گا اور عوام کی مشکلات جو ہے وہ ختم ہوں گی۔ پاکستان زندہ باد۔ مولا